अस्सलाम वालेकुम। 1980 की दहाई में हमें स्कूलों में पढ़ाया जाता था कि पाकिस्तान में बेशबहा मादनी वसाइल मौजूद हैं। ये मादनी वसाइल उस ज़माने के उस्तादों ने कुछ यूँ जहन पर नक्श कर दिए कि मालूम होता था कि सरगोदा की जिस ज़मीन पर हम भागते फिरते हैं इसमें भी ना मालूम कितनी मादनियात होंगी जो हमारे पाँव तले ज़ाया हो जाती हैं। जी चाहता था कि मियाँ वाली जाकर कालाबाग के पास लोहे के पहाड़ देखें, किसी दूसरी जगह तांबे की चट्टानें देखें, कहीं सोने की डलियां पड़ी मिल जाएं तो ज़िंदगी बदल जाए। वो दुनिया ही अजीब सी थी। खबरें छपा करती थीं कि फ़लाँ जगह नलका लगा तो उसकी टूंटी से पेट्रोल निकलने लगा। कभी ये साजिशी नज़रिया सुनने को मिलता था कि ईरान नहीं चाहता कि पाकिस्तान बलूचिस्तान से तेल या दीगर मादनियात निकाले। स्कूल से निकलकर कॉलेज में आए तो जियोलॉजी का मजमून पढ़ना पड़ा। कुछ पता चला कि ये इतना सादा खेल नहीं। मादनियात का होना एक बात है तो इसे काबिल इस्तेमाल बनाना दूसरी। फिर सहाफ़त शुरू की तो मुआशी उमूर की रिपोर्टिंग करते करते इसी मादनियाती मैदान में से खोद खोद कर ख़बरें निकालना पड़ी। इसके बाद सब कुछ बदल गया। हक़ाइक़ से वास्ता पड़ा तो पता चला कि कानकनी यानी माइनिंग तवील दर्द सर है। कोई भी कंपनी बाकायदा सरमायाकारी से पहले ज़मीन की साख्त, मादनियात की मौजूदगी, इनका मुनाफा बख्श होना, आलमी मंडी के रुझानात, हुकूमतों के साथ सौदेबाजी, मकामी लोगों की शमूलियत और आलमी सियासत तक बेशुमार अवामिल का फ़ैसला करने के बाद जाकर खुदाई का आगाज़ करती है। पाकिस्तान में इसकी एक मिसाल सैंडक कॉपर गोल्ड माइन है। सोने और तांबे की इस कान को पैदावार तक आते हुए 25 साल से भी ज़्यादा अरसा लगा, वो भी चीन की मदद से। इसी तरह रेकोडिक में तांबे और सोने के ज़खायर की दरियाफ्त 1993 से शुरू हुई और अब इम्कान पैदा हुआ है कि 2028 में यहाँ से बाकायदा मादनियात निकाली जा सकेंगी। मादनी वसाइल, तेल और गैस का धंधा गाड़ी में पेट्रोल डलवाने या सोने के जेवर बनवाने जैसा नहीं, बल्कि ये सियासत से जुड़ा है। वो 1 लीटर पेट्रोल जो मोटरसाइकिल में डाला जाता है या वो 1 तोला सोना जो किसी गरीब की बेटी या बीवी के लिए दुनिया में सबसे कीमती जायदाद है, सियासत से गुजर तक यहाँ तक पहुँचता है। दुनिया भर में मादनियात से मुतल्लिक कंपनियाँ इन सियासी बखेड़ों से अच्छी तरह निपटने की सलाहियत रखती हैं। ये कंपनियां अपने काम में इतनी माहिर होती हैं कि ये अपने मफादात के लिए जंग का अलाव भड़का सकती हैं और इस आग को लम्हों में बुझा सकती हैं। 1990 की दिहाई में यूनोकैल और ब्राइडास कंपनियों के अफ़गानिस्तान में मफादात ने क्या क्या सितम ढाए, इस बारे में रिकॉर्ड तो शायद पाकिस्तान में भी मौजूद होगा। वीरानों में काम करने वाली ये कंपनियां अच्छी तरह जानती हैं कि मकामी लोगों को काबू क्यों करना है और अगर वहाँ कोई अमन व अमान की सूरत हाल है तो इससे निमटना कैसे है। इनके पास अपने मुहाफ़िज़ों के जत्थों से लेकर रियासती ढांचे में अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले अफसरों तक सभी इंतज़ामात होते हैं। ये वो लोग हैं जो मट्टी को हाथ लगाते हैं तो सोना बन जाती है और सोने से हाथ उठा लें तो मट्टी हो जाए। पाकिस्तान को बतौर रियासत इन कंपनियों के साथ काम करने का तजर्बा है, ना इन लोगों से मामला तय करने का अंदाज़ा। पाकिस्तान में आज तक यही समझा जाता है कि कानकनी बस बेलचे तगारी से मिट्टी इकट्ठी करके छान लें तो कीमती धातें मिल जाती हैं। दुनिया में जो कंपनियां ये काम करती हैं वो इतनी ताकतवर हैं कि कायदे कानून भी अपनी मर्जी से बनवाती हैं। इसका हल्का सा अक्स रेकोडिक में दिखाई दिया। सारे पाकिस्तान ने देखा कि रेकोडिक में काम करने वाली कंपनी ने पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा हार कर दुनिया के निज़ाम की ऐसी ऐसी कलें हिलाईं कि हमें एक बार फिर उन्हीं की शराइत पर मुआहदे की तजदीद करना पड़ी। ये सब कुछ होने के बाद पाकिस्तान में बस ये हुआ कि मादनियात के मामलात घूमते फिरते SIFC में चले गए और यूँ इस्टेब्लिशमेंट इनमें बाकायदा तौर पर दखील हो गई। अब दुनिया और बिलखुसूस अमेरिका को अपने मादनी वसाइल में सरमायाकारी की दावत देने के बाद पाकिस्तान ने ऐसे पानी में छलांग लगा दी है जो मगरमच्छों और खूनखार शार्क मछलियों से भरा पड़ा है। हुकूमत पाकिस्तान मादनियात के हवाले से जिस तरह के एतमाद का मुजाहरा कर रही है, इससे महज ये उम्मीद ही की जा सकती है कि कुछ न कुछ सोचा समझा गया होगा। अमली तौर पर तो हालत यह है कि मादनियात के लिए ज़रूरी कानून साजी में सूबों ने जो किरदार अदा करना है उसकी तकमील खटाई में पड़ती दिखाई देती है। इसकी वजह फ़ैसला साजी का आजकल का तरीक़ा है जिसमें ताकत ही
آخری دلیل ہے۔ پچھلے 2 مہینوں کے دوران پاکستان کے علاوہ یوکرین اور کانگو نے بھی امریکہ کو اپنی اپنی معدنیات کی پیشکش کی ہے۔ یوکرین سے تو امریکہ نے سیدھا سا مطالبہ کر دیا ہے کہ اگر تم روس کے ساتھ جنگ بندی میں ہمارا کردار چاہتے ہو تو معدنیات ہمارے حوالے کر دو۔ کسی ملک سے یوں سفاکانہ انداز میں کوئی مطالبہ کرنا صدر ٹرمپ کا ہی خاصا ہے۔ مزید حیرت کی بات ہے کہ یوکرین کے صدر زیلنسکی نے بھی کچھ شرائط کے ساتھ یہ مطالبہ مان لیا۔ اس مطالبے کو ماننے کی وجوہات 2 ہیں۔ ایک یہ کہ یوکرین کی روس کے ساتھ جنگ بند ہو جائے، اور دوسری یہ کہ زیلنسکی کے اقتدار کو طول مل جائے، کیونکہ روسی صدر پوٹن نے صاف کہہ دیا ہے کہ زیلنسکی یوکرین کے دستور کے مطابق اب صدر نہیں، اس لیے نیا صدر منتخب ہوگا تو اس سے بات ہوگی۔ یہ بھی طرفہ تماشا ہے کہ صدر پوٹن کسی دستور اور مینڈیٹ کی بات کر رہے ہیں جن کے اپنے ملک میں الیکشن ایک مذاق ہے۔ اب زیلنسکی اگر امریکہ کی مرضی کے مطابق چل پڑے تو اس کے اندرونی سیاسی مسائل بآسانی حل ہو جائیں گے اور امریکی کمپنیوں کی موجودگی میں روس حملہ نہیں کرے گا۔ اس کھیل میں یوکرینی معدنیات امریکی مدد کا معاوضہ ہو جائیں گی۔ افریقہ کا ملک کانگو بھی امریکہ کو اپنی معدنیات کی پیشکش کر رہا ہے۔ اس پیشکش کا بنیادی مقصد ہے کہ ملک کے اندر حکومت مخالف مسلح تنظیموں کے خلاف امریکہ کانگو حکومت کے ساتھ کھڑا ہو۔ کانگو کے اندر اس تنازع میں عجیب واقعہ یہ ہوا کہ مئی 2024 میں 3 امریکی شہریوں اور 1 امریکی رہائشی نے ملک کے صدر فیلکس شسکیڈی کے خلاف مسلح بغاوت کر دی۔ یہ لوگ بندوقیں لے کر صدارتی محل پر قبضہ کرنے کے دوران پکڑے گئے۔ 3 بچ جانے والے امریکی شہری امریکہ کو واپس کر دیے گئے ہیں۔ یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ امریکہ معدنیات کے عوض کانگو میں ان باغی گروہوں کا قلع کما کرے۔ یہ باغی گروہ بھی دراصل معدنیاتی سیاست کی پیداوار ہیں۔ یہ اپنے علاقے میں حکومت کو کان کنی کی اجازت نہیں دینا چاہتے، خود کرتے ہیں اور زمین سے ہیرے نکال کر بیچتے ہیں۔ ان کے خریدار بھی وہی ہیں جو امن کا مرہم بیچ رہے ہیں۔ دلچسپ بات ہے کہ کانگو میں بھی الیکشن متنازع سمجھا گیا اور وہاں بھی ایک آئینی عدالت نے الیکشن کو جواز فراہم کیا۔ حکومتی اتحاد میں صدر، صوبائی گورنر اور وزیر اعظم وغیرہ کی تقسیم دیکھیں تو کچھ مضحکہ خیز سی مماثلت بھی معلوم ہوتی ہے۔ پاکستان کی طرف سے امریکہ کو معدنیات میں سرمایہ کاری کی پیشکش کاروباری نوعیت کا مسئلہ ہے، لیکن امریکہ میں پاکستان کے خلاف متعارف کرائی گئی قانون سازی اور ہماری اندرونی سیاست میں صدر ٹرمپ کے امکانی کردار کی باتیں اس مسئلے کو خالص کاروباری نہیں رہنے دیں گی۔ اس وقت امریکی انتظامیہ کے اندر سوچ کا انداز کاروبار کا نہیں بلکہ سیاسی دباؤ کے ذریعے پیسہ کمانے کا ہے۔ درآمدات کے راستے میں ٹیرف کی دیواریں کھڑی کرنا، سعودی عرب سے 1000 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کا تقاضا کرنا، بھارت کو ایسے لڑاکا طیارے خریدنے پر مجبور کرنا جو اس کی ضرورت ہی نہیں، سب کچھ ڈونلڈ ٹرمپ کی اسی سوچ کا مظہر ہے۔ اس ماحول میں پاکستان نے امریکی وزارت خارجہ کے عام سے افسر ایرک میئر کو جو پذیرائی دی ہے وہ شاید ہی اس درجے کے افسر کو کسی دوسرے ملک میں ملے۔ یہ سب کچھ امریکہ کو غلط فہمی میں مبتلا کرنے کے لیے کافی ہے۔ پاکستان کا روایتی انداز میزبانی بلا شک و شبہ مہمان کی تکریم بڑھا دیتا ہے، مگر عالمی سیاست اور معدنیات کے اس ملے جلے کھیل میں اس کا مطلب میزبانی سے کچھ بڑھ کر ہے۔ معدنیات کا کام کرنے والی کمپنیاں جو کچھ کرتی ہیں وہ اپنی جگہ، لیکن جب کسی کمپنی کی شناخت امریکہ کی ہو تو پھر اس کے ساتھ حکومتوں کا کاروبار کرنا سادہ بات نہیں رہتی۔ ویسے بھی طاقتور کسی بھی پیشکش یا دعوت کو اپنا حق سمجھتا ہے اور اس کی قبولیت کا وقت اور طریقہ کار بھی وہ خود ہی طے کرتا ہے۔ مکرر عرض ہے کہ معدنیات کے میدان میں قدم رکھتے ہوئے بہت کچھ سوچنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کی سیاست میں یہ سکت باقی نہیں رہی کہ یہ ان الجھنوں کا مقابلہ کر سکے۔ اس کے لیے پہلے اپنی اندرونی سیاست کو درست کرنا ہوگا۔ بلوچستان، خیبر پختونخوا اور سندھ میں بڑھتی ہوئی بے چینی خطرے کی حدوں کو چھو رہی ہے۔ وفاقی حکومت صوبوں میں سیاسی فریق ہی نہیں رہی۔ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت تحریک انصاف عمران خان کے جیل میں ہونے کی وجہ سے مضطرب ہے۔ اتنے گمبھیر سیاسی مسائل کی موجودگی میں کوئی بڑا قدم اٹھا تو اس کا فائدہ تو نہ جانے کیا ہوگا، نقصان کا اندازہ بہت سوں کو ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔